हमारा लंदन का फैमिली वीज़ा लग गया था और हम सब तैयारियों में मसरूफ थे। फ्लाइट वाले दिन अचानक सास को फारिज हुआ तो सब बेटों ने मुंह मोड़ लिया। शौहर अम्मा को एडी सेंटर छोड़ने लगा तो मैंने सास की खातिर कनाडा जाने से इनकार कर दिया। शौहर गुस्से में मुझे छोड़कर अकेला चला गया और वापस पलट कर न पूछा और वहीं शादी कर ली। मैं दिन रात सास की खिदमत करती रही। वो मुझे रोज दुआएं देती, अल्लाह तुझे बेहतरीन इनाम दे। एक दिन मैं नहाकर निकली तो सास की आंख से एक आंसू का कतरा गिरा और इसने मुझ पीछे इशारा किया। जो ही मैंने पलट कर देखा, मेरे होश उड़ गए। मेरी शादी को 7 साल हो चुके थे। मेरी सास मुझे अपनी बेटियों से बढ़कर चाहती थी। इनके 3 बेटे थे, लेकिन न जाने क्यों वो मुझ पर सबसे ज्यादा एतमाद करती थी। मेरे शौहर आमिर का कई साल से ख्वाब था कि हम बैरून मुल्क जाकर बस जाएं। इस ख्वाब के लिए उसने दिन रात मेहनत की। जब हमारे लंदन के फैमिली वीजे की मंजूरी आई तो घर में खुशी का समा था। आमिर बार बार कागजात निकाल कर देखता और मुस्कुराता रहता। बच्चे भी खुश थे, वो नए मुल्क जाएंगे। हमने घर का काफी सामान फरोख्त कर दिया। रिश्तेदारों से अलविदाई मुलाकातें भी हो चुकी थी। फ्लाइट में सिर्फ 2 दिन बाकी थे। सास ने मुझे पास बुलाकर कहा, बेटी तुम लोग चले जाओगे तो घर बहुत वीरान हो जाएगा। मैं इनका हाथ पकड़ा। अम्मी दुआ करें, जब आपको भी अपने पास बुला लेंगे। वो मुस्कुरा तो दी, लेकिन इनकी आंखों में नमी थी। फ्लाइट वाले दिन सुबह सब कुछ मामूल के मुताबिक था। हम एयरपोर्ट रवाना होने की तैयारी कर रहे थे। अचानक सास के हाथ से चाय का कप गिर गया। वो कुर्सी से नीचे लड़खड़ा कर गिरी और इनका आधा जिस्म बेजान हो गया। घर में चीखों पुकार मच गई। हम फौरन अस्पताल पहुंचे। डॉक्टरों ने बताया कि इन्हें शदीद फालिज हुआ है। इनकी हालत नाजुक है और इन्हें मुसलसल देखभाल की जरूरत होगी। ये खबर सुनते ही सबके चेहरे उतर गए। आमिर के दोनों भाई भी अस्पताल पहुंच गए, मगर चंद घंटों बाद ही इनके रवैये बदलने लगे। बड़ा भाई कहने लगा कि इसके पास वक्त नहीं। छोटा भाई बोला इसके माली हालात खराब हैं। दोनों अपनी माँ की जिम्मेदारी लेने से बचने लगे। मैं हैरान थी कि इनके बच्चों के लिए सास ने पूरी जिंदगी कुर्बान कर दी। वो आज इनसे जान छुड़ाने के बहाने ढूंढ रहे हैं। रात को जब हम घर वापस आए तो आमिर ने कहा, ने एक हल सोचा है। मैंने पूछा क्या? उसने बेपरवाही से कहा, अम्मी को एडी सेंटर मुंतकिल कर देते हैं, वहाँ देखभाल हो जाएगी। हम अपनी फ्लाइट जाया नहीं कर सकते। मुझे लगा जैसे किसी ने मेरे कानों पर गर्म शीशा उंडेल दिया हो। मैंने कहा, आप अपनी माँ को एडी सेंटर छोड़ देंगे? आमिर ने सख्त लहजे में जवाब दिया। और क्या करूं, मेरे भाई जिम्मेदारी ले नहीं रहे और मैं अपनी जिंदगी का मौका भी नहीं गंवा सकता। मैं पूरी रात जागती रही। एक तरफ बरसों का ख्वाब था, दूसरी तरफ एक बेबस माँ थी जो बोल भी नहीं सकती थी। सुबह फजर के वक्त मैंने फैसला कर लिया। जब आमिर सामान गाड़ी में रख रहा था तो मैंने कहा, मैं नहीं जा रही। आमिर ने हैरत से मेरी तरफ देखा। मैंने कहा, मैं अम्मी के को इस हाल में छोड़कर नहीं जा सकती। वो गुस्से से लाल हो गया। उसने बहुत समझाया, नाराज हुआ, मगर मैंने अपने फैसले पर कायम रही। आखिर वो अकेला ही रवाना हो गया। जाते वक्त उसने कहा, आज तुमने मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी। मैंने कोई जवाब नहीं दिया। गाड़ी नजरों से ओझल हो गई और वापस सास के कमरे में आ गई। सास की आंखों से आंसू बह रहे थे। मैंने इनका हाथ थामा और इनकी उंगलियां हल्की सी कांपी। वो बोल नहीं सकती थी, मगर इनकी आंखों में शुक्रगुजारी साफ दिखाई दे रही थी। इसी दिन से मेरी नई जिंदगी शुरू हो गई। एक ऐसी जिंदगी जिसमें ना शौहर था, ना बैरून मुल्क जाने का ख्वाब था। सिर्फ एक बूढ़ी माँ की खिदमत थी। आमिर के जाने के बाद शुरू के चंद महीने बहुत मुश्किल से गुजारे। बच्चे बाप के लिए उदास होते हैं। उसने इब्तिदा में 2-3 बार फोन किया, मगर हर बार यही कहता कि मैं जिद छोड़कर इसके पास आ जाऊं। मैं हर बार इनकार कर देती। आहिस्ता आहिस्ता इसके फोन आना भी बंद हो गई। इधर सास की हालत बहुत ज्यादा बेहतर नहीं हो रही थी। इन्हें नहलाना, कपड़े बदलाना, दवाइयाँ देना, खाना खिलाना, रात भर जागना, सब कुछ अकेले ही करती। कई बार थकन से जिस्म जवाब देता, मगर जब सास मुझे दुआएं देती तो मेरी हिम्मत वापस आ जाती। और वो भी ठीक से बोल नहीं सकती थी, लेकिन चंद अल्फाज अदा कर लेती। इनका सबसे पसंदीदा जुमला था, अल्लाह तुझे बेहतरीन इनाम दे। वो कई बार और यही दुआएं देती। वक्त गुजरता गया। 1 साल बाद खबर मिली कि आमिर ने लंदन में मुस्तकिल रिहाइश हासिल कर ली है। मैंने दिल ही दिल में इसके लिए दुआ कर दी। फिर एक दिन इसकी बहन ने मुझे फोन पर बताया कि आमिर ने वहाँ शादी कर ली। चंद लम्हों के लिए मेरी सांसें रुक गई। 7 साल की रफाकत एक खबर में खत्म हो गई। मैंने फोन बंद किया और जाकर सास के पास बैठ गई। न जाने क्यों इस दिन सास बहुत रोई। शायद इन्हें भी एहसास हो गया था कि इनका बेटा अब कभी वापस नहीं आएगा। इसके बाद मैंने अपने दिल से तमाम शिकवे निकाल दिए। मैंने अपनी पूरी तवज्जो सास की खिदमत पर लगा दी। महल्ले वाले अक्सर कहते कि मैं पागल हूँ। कोई कहता अपनी जवानी जाया कर रही है।
بھائیوں کو ہی کہتا ہے ایسی ساس کے لیے اپنی زندگی قربان کرتا ہے، مگر میں ہر بات سن کر خاموش رہتی۔ رات کو جب ساس میرے سر پر ہاتھ رکھ کر دعائیں دیتی تو مجھے لگتا ہے دنیا کی ہر دولت ان دعاؤں کے سامنے کم ہے۔ 2 سال کا عرصہ گزر گیا، پھر 3 سال گزر گئے۔ ساس کی حالت اگرچہ کمزور تھی لیکن وہ زندہ تھی۔ 4 سال گزر چکے تھے۔ میری زندگی کا ہر دن ساس کی خدمت میں گزرتا۔ ایک صبح میں انہیں ناشتہ کھلا کر نہانے چلی گئی۔ جب وہ واپس کمرے میں آئی تو میں اپنے بال تولیے سے خشک کر رہی تھی۔ اچانک میری نظر ساس پر پڑی۔ وہ مجھے مسلسل دیکھ رہی تھی۔ ان کی ایک آنکھ کے کونے سے آنسو کا قطرہ نکلا اور آہستہ آہستہ گال پر بہنے لگا۔ میں نے فوراً ان کے قریب گئی۔ مجھے لگا شاید انہیں تکلیف ہو رہی ہے۔ میں نے جھک کر پوچھا، امی کیا ہوا؟ انہوں نے بڑی مشکل سے اپنا ہاتھ اٹھایا اور میرے پیچھے کی طرف اشارہ کیا۔ میں حیران ہو گئی۔ ان کا ہاتھ مسلسل کانپ رہا تھا۔ وہ بار بار پیچھے دیکھنے کا اشارہ کر رہی تھی۔ میں نے فوراً مڑ کر دیکھا، دروازے پر عامر کھڑا تھا۔ میں چند لمحوں تک اسے پہچان نہ سکی۔ 4 سال پہلے جو شخص غصے اور انا کے ساتھ اس گھر میں گیا، آج اس کے چہرے پر شکست، پچھتاوا اور تھکن لگی ہوئی تھی۔ اس کے بالوں میں سفیدی جھلک رہی تھی اور آنکھوں کے نیچے گرد سیاہ ہلکے تھے۔ ساس آنکھوں کو مسل رہی تھی۔ آنسو مسلسل بہ رہے تھے۔ وہ کانپتے ہاتھوں سے اپنے بیٹے کی طرف اشارہ کر رہی تھی۔ عامر آہستہ آہستہ آگے بڑھا اور اپنی ماں کے بستر کے قریب گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ اس نے جھک کر ان کے ہاتھ کو چوم لیا اور پھٹ پھٹ کر رونے لگا۔ میں نے اپنی زندگی میں پہلی بار اس طرح روتے ہوئے دیکھا۔ ساس بھی رو رہی تھی۔ کمرے میں صرف سسکیوں کی آواز تھی۔ چند لمحے بعد عامر نے سر اٹھا کر میری طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں شرمندگی تھی۔ وہ کچھ کہنا چاہتا تھا مگر شاید الفاظ نہیں مل رہے تھے۔ میں خاموش کھڑی رہی۔ آخر میں اس نے دھیرے سے کہا، مجھے معاف کر دو۔ میں نے کوئی جواب نہ دیا۔ 4 سال کے زخم ایک جملے سے تو نہیں بھر سکتے۔ اسی وقت باہر صحن سے بچوں کی آواز آئی۔ میرے دونوں بچے اسکول سے واپس آئے تھے۔ وہ اندر داخل ہوئے تو دروازے پر اپنے باپ کو دیکھ کر رک گئے۔ جب عامر گیا تو تب وہ کافی چھوٹے تھے، اب وہ بڑے ہو چکے تھے۔ بیٹے نے حیرانی سے پوچھا، آپ ابو ہیں؟ یہ سن کر عامر جیسے اندر سے ٹوٹ گیا۔ وہ فوراً اٹھا اور بچوں کو سینے سے لگا لیا۔ بچے بھی رونے لگے۔ میری آنکھیں بھی نم ہو گئی مگر خاموش رہی۔ اس دن کے بعد عامر گھر میں ہی رک گیا۔ اگلے چند دن اس نے اپنی ماں کے پاس گزارے اور ہر وقت ان کے قریب بیٹھا رہتا، ان کے ہاتھ دباتا، دوائی دیتا اور بار بار روتا۔ ایک رات جب بچے سو گئے اور ساس بھی سو رہی تھی، عامر میرے سامنے آ کر بیٹھ گیا۔ اس نے کہا، میں جانتا ہوں کہ تم مجھ سے نفرت کرتی ہو۔ میں نے سرد لہجے میں جواب دیا، نفرت کے لیے بھی دل میں جگہ چاہیے ہوتی ہے۔ وہ خاموش ہو گیا۔ پھر اس نے کہنا شروع کیا، جس دن میں یہاں سے گیا تھا مجھے لگتا تھا تم نے میری زندگی برباد کر دی۔ لندن پہنچ کر میں نے خود کو صحیح سمجھا۔ میں نے سوچا تھا کامیابی، پیسہ اور زندگی سب کچھ ٹھیک کر دیں گے، لیکن میں غلط تھا۔ وہ کچھ دیر خاموش رہا اور پھر بولا، شروع میں سب اچھا تھا، ملازمت بھی اچھی تھی، پھر میں نے دوسری شادی کر لی۔ مجھے لگا اب زندگی مکمل ہو جائے گی، لیکن وہ عورت مجھ سے محبت نہیں کرتی تھی، اسے صرف آسائشیں چاہیے تھی۔ میں دن رات کام کرتا تھا، وہ صرف پیسے خرچ کرتی تھی۔ پھر ایک دن وہ میرا بینک اکاؤنٹ خالی کر کے کسی اور آدمی کے ساتھ چلی گئی۔ اس کی آواز بھر آ گئی تھی۔ اس دن پہلی بار تمہاری یاد آئی اور سوچنے لگا کہ ایک عورت ایسی تھی جس نے میری بیمار ماں کے لیے اپنی پوری زندگی قربان کر دی، اور وہ ایک ایسی عورت نکلی جو میرے پیسے لے کر بھاگ گئی۔ میں خاموشی سے سنتی رہی۔ عامر بولا، ہر رات سوتے وقت اپنی ماں کا چہرہ دیکھتا تھا، مجھے یاد آتا تھا کہ میں انہیں ایڈی سینٹر چھوڑنے جا رہا تھا اور تم ان کے لیے سب کچھ چھوڑنے کو تیار تھی۔ تب مجھے احساس ہوا کہ اصل انسان کون تھا اور خود غرض کون تھا۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے مگر میں نے انہیں چھپا لیا۔ اس رات کے بعد عامر نے لندن واپس جانے کا ارادہ ترک کر دیا۔ اس نے وہیں ملازمت تلاش کری، اگرچہ تنخواہ کم تھی مگر شکایت نہیں کی۔ صبح کام پر جاتا اور شام کو واپس آ کر اپنی ماں کے پاس بیٹھ جاتا، بچوں کے ساتھ وقت گزارتا۔ آہستہ آہستہ بچے بھی اس کے قریب ہونے لگے۔ ایک دن میں نے دیکھا میرا بیٹا عامر کے کندھے پر سر رکھ کر سو گیا۔ میری بیٹی سے اپنی اسکول کی کہانیاں سنا رہی تھی۔ 4 سال کا فاصلہ آہستہ آہستہ کم ہو رہا تھا۔ ساس یہ سب دیکھ کر خوش تھی۔ ان کی آنکھوں میں اب پہلے جیسے اداسی تھی۔ وہ اکثر مجھے دیکھتی اور عامر کو دیکھ کر مسکرا دیتی، جیسے ان کا دل مطمئن ہو گیا تھا۔ چند مہینے گزر گئے۔ ایک صبح ساس کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی۔ ہمیں اسپتال لے گئے۔ ڈاکٹر نے معائنے کے بعد بتایا کہ ان کی عمر اور بیماری اب دونوں بہت آگے بڑھ چکی ہیں، شاید ان کے پاس زیادہ وقت نہیں۔ یہ سن کر ہم سب ٹوٹ گئے۔ گھر واپس آنے کے بعد تقریباً ہر وقت اپنی ماں کے پاس رہنے لگا۔ ایک رات ساس نے اشارے سے ہم سب کو اپنے قریب بلایا اور عامر
और दोनों बच्चे इनके बिस्तर के गिर्द बैठ गए। उन्होंने बड़ी मुश्किल से अपना कमजोर हाथ उठाया। पहले मेरा हाथ पकड़ा, फिर आमिर का हाथ पकड़ा और दोनों का हाथ एक दूसरे के ऊपर रख दिया। आमिर फुट फुट कर रोने लगा। मेरी आंखों में आंसू बहने लगे, सांस के होंठ कांपे। उन्होंने बड़ी मुश्किल से चंद अल्फाज अदा किए, अल्लाह तुझे बेहतरीन इनाम दे। फिर उन्होंने बच्चों की तरफ देखा और मुस्कुरा दी। इनके चेहरे पर ऐसा सुकून था जैसे वो अपनी सबसे बड़ी फिक्र से आजाद हो गई। चंद लम्हों बाद की आंखें बंद हो गई, कमरे में खामोशी छा गई। हमारी जिंदगी की सबसे बड़ी छांव हमसे जुदा हो गई। इनके जाने के बाद घर कई दिन तक सोग में डूबा रहा। आमिर को मुसलसल कुसरवार समझता हुआ अक्सर अपनी माँ की कब्र पर जाकर बैठ जाता और घंटों रोता। एक दिन वापस आकर मेरे सामने बैठते हुए कहा, मैं जानता हूँ तुम्हारी माफी के काबिल नहीं हूँ, लेकिन मैं बाकी जिंदगी अपनी गलती का इजाला करना चाहता हूँ। मैं खामोश रही। उसने कहा, मैं अपनी माँ को खोया है, मैं तुम्हें और बच्चों को दोबारा नहीं खोना चाहता। इसकी आंखों में सच्चाई थी। शायद जिंदगी ने इसे वो सबक सिखाया था जो कोई इंसान नहीं सिखा सकता। मैंने पहली बार महसूस किया कि वो वाकई बदल चुका है। वह गुजरता गया। हमने अपनी जिंदगी नए सिरे से शुरू की। दौलत नहीं थी, बैरून मुल्क का ख्वाब भी खत्म हो चुका था, लेकिन घर का सुकून था। आमिर अब पहले से ज्यादा जिम्मेदार और नर्म दिल हो गया। एक दिन उसने मुझसे कहा, अगर तुम इस दिन अम्मी को छोड़कर मेरे साथ चली जाती तो शायद मैं कभी इंसान ना बन पाता। मैंने जवाब में कहा, अगर मैं छोड़कर चली जाती तो शायद हमारी औलाद भी हमारे साथ यही सब सीखते और हमें बुढ़ापे में एडी सेंटर छोड़कर आती। बच्चे अपने बड़ों के नक्शे कदम पर चलते हैं। मेरी बात सुनकर आमिर ने तायद की। मेरे जहन में सास की आवाज गूंजने लगी, अल्लाह तुझे बेहतरीन इनाम दे। तब मुझे एहसास हुआ कि इनकी दुआ वाकई कबूल हुई। बेहतरीन इनाम ना लंदन था, ना पैसा, ना कोई जायदाद। बेहतरीन इनाम ये था कि एक बिखरा हुआ खानदान दोबारा से जुड़ गया। एक बेटा अपनी गलती समझ गया था, बच्चों को इनका बाप वापस मिल गया था और एक माँ दुनिया से जाने से पहले अपने घर को दोबारा आबाद देख कर गई। आज भी जब मैं इनकी कब्र पर फातिहा पढ़ने जाती हूँ तो दिल से यही दुआ निकलती है कि अल्लाह हर माँ को ऐसी इज्जत दे और हर इंसान को अपनी गलती समझने की तौफीक दे, क्योंकि बाज़ औक़ात एक सच्ची दुआ वो कर दिखाती है जो दुनिया की बड़ी बड़ी ताकत भी नहीं कर सकती। कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और मज़ीद अच्छी सबक आमोज़ कहानियाँ सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।